बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है सब खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह सबको खुश आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। उम्मीद है आप सब लोग अपने अपने घर में होंगे, बाहर नहीं निकल रहे होंगे, ख्याल कर रहे होंगे कि कोई बाहर से आपके घर अगर कोई आता है, चाहे आपके खुद घर वाले भी कोई काम के लिए गया है, तो जैसे ही घर आते हैं तो हाथ धोएं। मेरा तो ये रूटीन है कि अगर बच्चा मेरा बेटा माशाल्लाह अल्लाह उसे ज़िंदगी दे, सेहत दे, बाहर जाता है सौदा सर्फ लेने हफ्ते में एक दफ़ा, तो वापस आता है तो पहले आते ही वो सीधा शूज़ उतारता है गेट के पास और नहाने चला जाता है। उसके कपड़े रखे हुए होते हैं और फिर वो नहा के बाहर आके हम सबसे गपशप करता है, क्योंकि कोई किसी किस्म की जरासीम वगैरह ना हो। और जो चीज़ें आती हैं हमारे घर, उन सब सामान को हम लोग पहले रख देते हैं धूप में, चाहे वो बच्चों की चिप्स हैं, चाहे वो सब्जियां हैं, चाहे वो कोई चीज़ है। उसके बाद मैं उन्हें आराम से धो के अच्छी तरह, हत्ता कि आप लोग मजाक उड़ाएंगे कि चिप्स के पैकेट्स को भी मैं साबुन से धो के अच्छी तरह साफ़ सुथरा करके फिर मैं बच्चों को देती हूँ खाने के लिए। और सब्जियां भी ऐसे ही अच्छी तरह धो के साफ़ सुथरी करके खुश्क करके फिर फ्रिज में रखती हूँ, क्योंकि आजकल हर चीज़ की कदर हो रही है और मेरे ख्याल में सब भी यही कर रहे हैं। मैं नहीं कर रही, हर किसी का यही रूटीन चल रही है, क्योंकि जान है तो जहान है, हकीकत है। तो उसके लिए हम अगर थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे तो कोई बड़ी बात नहीं। और ये व्लॉग है भावलपुर का। ये है जी हमारी ज़मीन है भावलपुर सिविल हॉस्पिटल के सामने ही है। और ये है मेरे जेठ जिठानी की, माशाल्लाह उनका घर बन रहा है, कंस्ट्रक्शन हो रही है, तो उनके घर के बाहर उन्होंने अपने घर के अंदर से ही बाग का रखा है दरवाज़ा, बड़ा प्यारा सा का लग रहा था। अभी तो अंडर कंस्ट्रक्शन है, जब बन जाएगा तो मेरी जिठानी आपको इंशाल्लाह दिखाएंगी, आप लोगों से शेयर करेंगी। और ये उनका बन रहा था अभी, घर तो मैंने आपसे शेयर नहीं किया क्योंकि अभी बन रहा है। ये उनके हॉल से ही दरवाज़ा था जो बाहर बाग में आ जाता है। तो मैं पहली दफ़ा आई हूँ इस साइड पे, आती तो रहती हूँ मगर अपनी साइड ज़मीनों से होके थोड़ा सा ऐसे 5-10 मिनट का लगा के चला गया। मगर आज मेरे साथ ताज ने कहा मुझे तुम लोग ड्रॉप कर दो, मैं खाला के घर जा रही थी, तो मैंने कहा चलें। तो फिर उन्होंने कहा चलो तुम्हें दिखा भी देता हूँ, तुमने कभी नहीं देखा तो तुम्हें चलो दिखा देता हूँ ये। मैंने कहा ठीक है। असल में बच्चे कहते हैं कि मम्मा बार बार हम क्या देखेंगे, इसलिए हम लोग साल में 1-2 दफ़ा ही जाते हैं गर्मियों में जब आम होते हैं। तो ये खजूरों का बाग है, साथ में मिठड़ियाँ हैं, साथ में अंगूरों की बेल थी और मिठड़ियाँ तो आपको पता है मज़ेदार होती हैं, खजूर और माल्टे शाल्टे मज़ेदार से, चीकू शीकू सब कुछ है अल्हम्दुलिल्लाह, फूल बूटे सब कुछ है, बहुत प्यारा। जब ये बन जाएगा ना बहुत खूबसूरत लगेगा। अभी तो काम हो रहा है ना, जब काम हो रहा होता है हर चीज़ फैली पड़ी होती है। बहरहाल अल्लाह ताला उन्हें नसीब करे, बहुत अच्छा लग रहा था। और इसके बाद हम लोगों ने वहाँ पे ऑरेंजेस वगैरह एंजॉय किए। फिर हम लोग आ गए अपनी खाला के घर, वहाँ पे भी काफ़ी हम लोगों ने मज़ा किया। ये अंगूरों की बेल थी अंगूरों की बेलें थीं काफ़ी सारी, और मिठड़ियों के दरख्त थे और खजूरें थीं, और ये चीज़ें सब जो है ना बहुत अच्छी लग रही थी। और वैसे आपको पता है ग्रीनरी तो बहुत अच्छी लगती है, और अल्लाह ताला उन्हें नसीब करे, अल्लाह ताला हमें भी नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। और बहावलपुर तो आपको पता है मेरा फेवरेट है, मैं जब भी जाती हूँ तो मैं आउटिंग काफ़ी करती हूँ, और वैसे भी ड्राइविंग में मैं ही करती हूँ तो काफ़ी एंजॉय करती हूँ। बच्चे मैं हम लोग जाते हैं एंजॉय करते हैं। सरताज मेरे वहीं थे, उन्हें छोड़ के हम लोग अब खाला के घर जा रहे थे। वहाँ से हमने वापस आना था मेरी नंद के घर, मेरी छोटी नंद बिल्कुल सामने घर है, और घर के सामने वाला घर है, उनके घर खाना था और बहुत मज़ेदार यमी सा उन्होंने लंच बनाया हुआ था। उनके पास लंच किया, बल्कि डिनर तक वहीं बैठ रह गए, गपशप की, और फिर हम लोग एक आध दिन बाद घर ही आ गए थे, क्योंकि इस दफ़ा हम बहुत अरसे बाद पूरा हफ्ता रहे हैं भावलपुर। असल में बच्चों की हो गई हैं ऑनलाइन स्टार्ट क्लासेस, जिस वजह से आजकल मैं मोबाइल और लैपटॉप मेरे पास होता है, बच्चों में से किसी के पास नहीं, सिर्फ बड़े बेटे का है। तो बस फिर इस वजह से मोबाइल और लैपटॉप बच्चों के पास होता है, क्योंकि सुबह 9 बजे से लेके शाम 4 बजे तक उनकी क्लासेस होती हैं। टीचर्स ने हर घंटे घंटे की क्लास ले रही होती हैं टीचर्स, स्कूल की भी कॉलेज की भी। स्कूल वाले फ्री होते हैं तो कॉलेज वाले ले लेते हैं, कॉलेज वाले फ्री होते हैं स्कूल वाले ले लेते हैं। तो सारा दिन मुझे टाइम नहीं मिलता कि मैं अपना कोई काम कर सकूं, और इस वजह से मेरी फ्रेंड्स वाईटी की काफ़ी सारी उनसे मेरी गपशप नहीं हो रही। और भी बहुत से काम होते हैं जो वाईटी वाले, उन्हें पता है कि हमारे डिफरेंट से काम रुके हुए होते हैं। तो मैं सिर्फ आपसे आजकल से व्लॉग ही और वीडियोस जो बना रही हूँ वो शेयर कर रही हूँ। तो मेरा दिल चाह रहा था कि हम लोग घर में हैं तो कोई बात नहीं, घर में रहें, सेफ़ रहें, गुजर जाएगा ये टाइम भी,
کہتے ہیں نا برا وقت اچھا وقت نہیں رہا تو برا وقت بھی نہیں رہے گا انشاءاللہ تعالی. اور اپنے گھر میں ہیں تو سکون میں ہیں. اللہ کا یہ بھی بہت بڑا کرم ہے کہ اپنے گھر میں ہیں, بچوں کے ساتھ ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, عیش کر رہے ہیں. کوئی بات نہیں, صرف باہر نہیں جا سکتے نا, آؤٹنگ نہیں کر سکتے. اور ویسے بھی اب تو گرمیوں کی چھٹیاں ہونے والی تھی, بچوں نے گھر میں ہی ہونا تھا. بس یہ ہے کہ تھوڑے دن پہلے چھٹیاں ہو گئی ہیں. خیر سے رمضان شریف آ رہا ہے, روزے رکھیں گے سکون سے, سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور یہ یمی سا لنچ بہت زبردست تھا, میری نند کو بھی دعا میں یاد رکھے گا. اللہ ان کے رزق میں برکت دے, بچوں کے نصیب اچھے کرے. بہت مزیدار سا کھانا بناتی ہیں میری ساری تینوں نندیں, بہت اچھی ہیں, اللہ کا شکر ہے, بہت اچھا کھانا ہوتا ہے. اور بس اس کے بعد چائے وغیرہ پئیں گے. اور بس آپ سے یہ بات کرنی تھی کہ آپ لوگ دعا میں یاد رکھیے گا. اور ہاں, کچن ود آمنہ کے 3 ملینز پورے ہو گئے ہیں سبسکرائبر, تو انہیں بہت بہت مبارک ہو. سب جانتے ہیں کچن ود آمنہ کو سب مبارک دے رہے تھے, تو میں نے کہا مجھے بھی دینی چاہیے. اچھی بات ہے نا, کسی کی خوشیوں میں خوش ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری خوشیاں بھی بڑھائے گا. تو آمنہ آپ کو بہت بہت مبارک ہو. کھانے کے وقت میں نے آپ کو اس لیے مبارکباد دی کیونکہ آپ کوکنگ بہت اچھی کرتی ہیں. اور دیکھو کھانا دیکھے نا, میرے منہ میں پھر پانی آ رہا ہے, اتنا یمی کھانا تھا, ہر چیز ٹیسٹی تھی, لذیذ تھی. اور اب پھر دیکھ کے نا میرے منہ میں پانی آ رہا ہے. ہم میرے خیال میں 3 سے 4 دفعہ میرے خیال میں نند کے گھر کھانا کھایا, 2 سے 3 دفعہ تھا, اب یاد نہیں, کافی دفعہ کھایا. ویسے جاتی ہوں تو کافی دفعہ ہی ان کے گھر جاتی ہوں, بہت اچھی ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں خوش رکھے, اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھنا نصیب کرے, آمین ثم آمین. اور بہت اچھا وقت گزر رہا ہے, چھوٹی سی زندگی اللہ تعالیٰ ایسے ہنسی خوشی گزروا دے. بس یہی دن ہوتے ہیں جو انسان یاد رکھتا ہے, آپس میں انجوائمنٹ, محبت, پیار اور خلوص جو سب سے بڑی چیز ہے ہونی چاہیے, اچھی بات ہے. اور میرا تو اپنا سارا ٹائم سسرال میں ہی گزرتا ہے, بہت اچھا گزرتا ہے, اللہ کا شکر ہے. اب تک چھوٹی بڑی باتیں ہوتی رہتی ہیں مگر اتنی کوئی خاص نہیں ہوتی, کوئی دل میں رکھی جائیں یا کچھ ہوں, بہت کم ہوتا ہے ایسے. اور کوئی بات نہیں, کہتے ہیں نا جہاں پہ ایک جگہ پہ رہو تو کچھ نہ کچھ ہوتا ہے, مگر ہمارے میں اللہ کا شکر ہے ابھی تک تو ایسا کوئی خاص نہیں ہوا. بس بہت اچھا ٹائم گزر جاتا ہے کیونکہ میں بھاولپور سے جاتی ہوں, ملتان سے جاتی ہوں تھوڑے دنوں کے لیے. ہے وہاں پہ ہمارے اپنے سیپریٹ گھر ہے, میری جٹھانی کا بھی ہے, میرا بھی ہے, دیور بھی ہیں, نند کا گھر سامنے ہے. میرے ہسبینڈ کے چچا ہیں, ان کی فیملیز ہیں, چچا کی بہویں ہیں, بیٹے ہیں, وہ بھی بہت اچھے ہیں. ادھر بھی وہ بھی ساتھ ہی ہیں. ان کے سارا ماشاءاللہ جوائنٹ فیملی ہے, بڑا سارا ہے, بہت انجوائے کرتے ہیں ہم لوگ. سب کے پاس سلام دعا, پتہ بھی نہیں چلتا کہ دن گزر جاتا ہے. بلکہ ہم یہاں پہ اکیلے ہوتے ہیں تو کوئی نہ کوئی سوچ آ جاتی ہے, وہاں پہ تو بہت اچھا ٹائم گزرتا ہے. اور یقین کریں جب تک وہاں پہ تھے تو وہاں پہ کرونا کا بھی کوئی اتنا خاص خوف نہیں تھا. اور کیونکہ سب آپس میں گپ شپ لگا کے آ جا رہے ہیں, بچے سب بڑے خوب انجوائے کر رہے ہوتے ہیں, تو خاص فیل نہیں ہوتا. یہ تو جب یہاں پہ سیپریٹ بچوں کی اسٹڈی کے پیچھے بھی ہے نا, کیونکہ آن لائن اسٹڈیز وہاں پہ بہت مسئلہ ہوتا ہے, بچے گھر نہیں بیٹھتے. چھوٹا بیٹا تو بالکل میرا گھر نہیں بیٹھتا, وہ تو سارا اپنے فرینڈس کے پاس ہوتا ہے, وہ کہتا ہے میں گھر میں آؤں ہی نہیں. اور بس اس وجہ سے پھر اس کے لیے بھی بیٹھنا پڑتا ہے کیونکہ اس کی کلاسز سٹارٹ ہیں. ٹیچر روز اس کا ریگولر لے رہی ہیں, 20 بچوں کی کلاسز انہوں نے بنا دی ہیں ٹیچرز نے. جب وہ لوگ اتنی محنت کریں پھر ہمارا بھی فرض بنتا ہے نا ان کا ساتھ دیں. اگر ہم ٹیچرز بیچاریوں کا ساتھ نہیں دیں گے تو وہ کتنی دیر محنت کریں گی, بچے تو ہمارے ہیں نا. اور یہ یمی سا کسٹرڈ بہت لذیذ. اور بس چائے بھی بن کے آ چکی تھی, میری نند کی بیٹی بہت مزیدار سی بنا کے آئی تھی. بس یہ دن بہت یادگار رہتے ہیں, اللہ کا شکر ہے. آپ سب کوشش کیا کریں ایسے گزارا کریں ٹائم. اکثر لوگ تو ایسے موڈ آف کر لیتے ہیں, ایسے بن جاتے ہیں جیسے پتہ نہیں کیا ہو. کسی گھر آپ جاؤ, بہت کلوز بھی آپ کے رشتہ دار ہوتے ہیں نا, تو عجیب سا منہ بنا لیں گے, اور نہ ایسے جیسے کوئی بوجھ پڑ گیا ان پہ, اور عجیب سا. مجھے لگتا ہے شاید وہ ہمیں پسند بھی نہیں کرتے, ہم لوگ زبردستی بار بار ان کے گھر جاتے ہیں, اور ہمیں یہ چیز بعد میں سمجھ آتی ہے کہ وہ لوگ ہمیں اتنا خاص پسند نہیں کرتے. بس اللہ تعالیٰ خیر کرے, کوشش کریں ہم اپنے رویے بدلیں, ہم سب کے ساتھ اچھا رہیں, آٹومیٹکلی ہمارے ساتھ اچھا ہی ہوگا. اور امید ہے آپ کو میرا یہ ولاگ بھی اچھا لگے گا, اور سب کو یاد رکھیے گا دعاؤں میں. یہ میری نند کا ڈرائنگ روم ہے, اور یہاں پہ چائے پی رہے تھے, اور اذانوں کا ٹائم ہو رہا تھا, اذانیں ہو رہی تھیں مغرب کی, تو نماز پڑھنے چلے گئے. میرے سرتاج بھی, میرے بیٹے بھی, میری نند کے بیٹے بھی, اور نندوئی بھی. میں اور میری نند چائے پی کے عصر کے ٹائم وضو کریں نا تو پھر مغرب کا آرام سے ہو جاتا ہے. تو بس ہم لوگ چائے پئیں گے, انجوائے کریں گے, اور سب آپ ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. میں